अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN TV के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। आर्मी चीफ गद्दार है तो छुप कर क्यों मिलते हैं, ताहयात तौसी की पेशकश क्यों की। DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम कहते हैं सब इल्ज़ामात इसलिए हैं कि आर्मी चीफ और इदारे ने गैर आइनी काम करने से इनकार किया। पाकिस्तान कश्मीरियों के साथ हक़ खुद इरादियत मिलने तक चैन से नहीं बैठेंगे। वज़ीर आज़म कहते हैं पाकिस्तान आलमी बरादरी पर मुसलसल ज़ोर देता रहा है कि मकबूजा कश्मीर के मसले पर अपना किरदार अदा करें। जम्मू व कश्मीर के तनाज़े का वाहिद हल सलामती कौंसिल की करारदादों में मुज़मर है। 35 साल की खिदमत के बाद कोई गद्दारी का टाइटल लेकर घर नहीं जाना चाहता। फौज अवाम के बगैर कुछ नहीं है। DGISPR कहते हैं अरशद शरीफ की मौत पर झूठा बयानिया बनाकर लोगों को गुमराह किया गया। फौज अवाम के बगैर कुछ भी नहीं है। सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ इस्लामाबाद के कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक। अरशद शरीफ की नमाज जनाजा में समाजी और सियासी शख्सियात, सहाफ़ियों समेत शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। अरशद शरीफ कत्ल के ताने बाने इमरान खान और सलमान इकबाल से मिलते हैं। वज़ीर दाखिला कहते हैं इमरान खान कौमी नासूर की सूरत इख्तियार कर गया है। DGISI की प्रेस कॉन्फ्रेंस इमरान खान और इसके हवारियों के लिए शटअप कॉल है। ये अब हतमी फैसला कुन जंग है। इमरान खान कहते हैं इंसान तो जेल में भी जिंदा रह सकता है। सोशल मीडिया इंसानी तारीख में इनकलाब ला रहा है। कल मैं हकीकी आज़ादी मार्च का आगाज करने जा रहा हूँ। इमरान खान क्या करते रहे हैं आज सब कौम के सामने आ गया है। ख्वाजा आसिफ कहते हैं इमरान खान ने अफवाज पाकिस्तान को निशाना बनाया हुआ है और इसका महवर सिर्फ इसकी ज़ात है। लॉन्ग मार्च में खून ही खून और जनाजे नजर आ रहे हैं। फैसल वाउडा कहते हैं चेयरमैन PTI को बता चुका हूं। PTI सिंध के सदर अली जैदी ने फैसल वाउडा पर लॉन्ग मार्च बर्बाद करने का इल्ज़ाम आयद कर दिया। इदारों पर तनकीद हमने भी की लेकिन रियासत के लिए खतरा नहीं बने। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं इसकी हुकूमत में ज़िमनी इंतखाबात हम जीते, हमारी हुकूमत में ज़िमनी इंतखाबात वो जीता। ये 11 जमातों की इंतखाबी हिकमत अमली की कमज़ोरी है। दाइश के हिरासती मरकज से रिहा होने वाली 2 कैनेडियन खवातीन मुल्क पहुंचते ही गिरफ्तार। दहशतगर्दी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार एक खातून से तफ्तीश शुरू कर दी गई। ग्लोबल अफेयर्स कैनेडा का कहना है कि अमेरिका ने हुकूमत के ऑपरेशन में मदद की। मिसिसागा में दिवाली की तकरीब में खालिस्तान के हामियों और भारतीय शहरियों के दरमियान लड़ाई। तकरीब के दौरान तकरीबन 500 भारतीय तारिकीन वतन शरीक थे। हजूम के मुंतशिर होने तक पुलिस अमन के लिए इलाके में मौजूद रही। इंतखाबात के दौरान किए गए वादों की तकमील के लिए टोरंटो के मेयर पुरज़म जॉन टोरी का हाउसिंग की तामीर को तेज करने के लिए सिटी डिपार्टमेंट तश्कील देने का ऐलान। इनका कहना था कि अपने शहर के लिए मेयर के खुसूसी इख्तियारात इस्तेमाल करेंगे। रूस का जौहरी मशकों के दौरान खतरनाक बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा। रूसी सदर ने जौहरी मशकों की निगरानी खुद की। जो बाइडन ने यूक्रेन में जौहरी हथियारों के इस्तेमाल पर रूस को खबरदार कर दिया। बांग्लादेश में सितरंग तूफान की तबाहकारियां, 16 अफराद हलाक, 10,000 लोग बेघर हो गए, 1 करोड़ सारिफीन बिजली से महरूम हो गए हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पौने 2 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से अस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com.
DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम ने कहा है कि इतनी रवानी से झूठ बोला जाए कि फितना और फसाद का खतरा हो तो चुप रहना ठीक नहीं। मेरे सीने में बहुत सी अमानतें हैं जो सीने में रख कर कब्र में चला जाऊं। मेरे इदारे को तनकीद का निशाना बनाया गया तो मैं खामोश नहीं रह सकता। दीगर अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम ने कहा कि फैसला किया था कि इदारे को मुतनाज़ा रूल से हटाकर आईनी रास्ते पर लाना है। गुज़िश्ता साल इस्टेब्लिशमेंट ने फैसला किया कि हमने खुद को आईनी हदूद में रखना है। गुज़िश्ता साल और इस साल मार्च में हम पर बहुत प्रेशर आया। इस नतीजे पर पहुँचने के इदारे का मफाद इसी में है कि सियासत से निकल जाएं। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम ने मजीद कहा कि आपका सिपा सालार गद्दार है तो माजी करीब में तारीफों के पुल क्यों बांधे थे? आप अपने सिपा सालार को ऑफर कर रहे हैं कि आप सारी जिंदगी अपने ओहदे पर फाइज रहें। आर्मी चीफ को पेशकश उस वक्त की गई जब तहरीके अदम एतमाद उरूज पर थी। रात की खामोशी में हमें बंद कमरों में मिले, गैर आईनी ख्वाहिशात का इजहार करें। रात के अंधेरे में मिले, मगर ये नहीं हो सकता कि दिन की रोशनी में गद्दार कहें। आपका सिपा सालार गद्दार है तो आज भी चुप कर उससे क्यों मिलते हैं? और अगर वो वाकई आपकी नज़र में गद्दार है, आपकी सोच में गद्दार है, तो फिर आज भी उनसे पसे पर्दा क्यों मिलते हैं? उन्होंने कहा कि अरशद शरीफ की जिंदगी को पाकिस्तान में कोई खतरा नहीं था। अरशद शरीफ का इस्टेब्लिशमेंट और मुझसे भी राब्ता था। अरशद शरीफ के खानदान में गाजी और शहीद भी हैं। कीनिया में इंक्वायरी हो रही है। मैं कीनिया में हम मनसब से राब्ते में हूँ। जो तहकीकात हो रही हैं उसमें हुकूमत और हम मुतमईन नहीं है, इसीलिए हुकूमत ने तहकीकाती टीम कीनिया भेजी है कि शहीद अरशद शरीफ की ज़िंदगी को पाकिस्तान में कोई ख़तरा नहीं था। उनके ख़ानदान में गाजी भी हैं, शहीद भी हैं। सो उनका जब वो यहाँ पर भी थे, एस्टेब्लिशमेंट से, मेरे अपने इदारे के लोगों से राब्ता था। जब वो बाहर गए, वहाँ से भी उनका राब्ता था। आपको मालूम है कीनिया में इसकी इंक्वायरी हो रही है। मैं अपने कीनियन मनसब से राब्ते में हूँ, उनसे राब्ता किया है। उनकी जो इब्तदाई तहकीकात हैं उसके मुताबिक ये शनाख्त की गलती के बायस हादसा पेश आया। इस पे हुकूमत पाकिस्तान और हम मुकम्मल शायद मुतमिन नहीं हैं। इसीलिए हुकूमत ने एक टीम बनाई है जो तहकीकात करने कीनिया जाएगी। DGISI ने कहा कि हर शहरी का आईनी हक है कि आज़ादी इजहार राय करें, हमारा मुहासबा करें कि मगर पैमाना ये रखें कि मैंने मुल्क और कौम के लिए क्या किया। ये पैमाना नहीं होना चाहिए कि मैंने आप और आपकी ज़ात के लिए क्या किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को बैरूनी खतरात और अदम तहफ़्फ़ुज़ से खतरा नहीं है। पाकिस्तान को अगर कोई खतरा है तो अदम इस्तेहकाम से है। पाकिस्तान का दिफा इसलिए मजबूत है कि उसकी जिम्मेदारी 22 करोड़ आवाम है। उन्होंने कहा कि फौज को किसी लॉन्ग मार्च, धरने और एहतजाज से कोई इख्तिलाफ नहीं है, लेकिन मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार नहीं होने देंगे। और इस हवाले से आर्मी चीफ की बात ठीक है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि हमारे प्यारे कायद ने कश्मीर को पाकिस्तान की शहर करार दिया। पाकिस्तान हमेशा कश्मीरियों के साथ खड़ा रहेगा, चाहे कोई भी कीमत क्यों ना अदा करना पड़े। कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत मिलने तक चैन से नहीं बैठेंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने 27 अक्टूबर यौम सियाह कश्मीर के मौके पर जारी अपने पैगाम में कहा है कि आज बोझल दिल के साथ हम कश्मीर के हवाले से एक और यौम सियाह मना रहे हैं। 27 अक्टूबर 1947 को भारत ने मकबूजा कश्मीर में अपनी फ़ौजें गैर कानूनी तौर पर उतार दी थी। भारत तब से इस इलाके पर ज़बरदस्ती और गैर कानूनी तौर पर कब्जा जारी रखे हुए है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि गुज़िश्ता 75 बरस से कश्मीर के अवाम भारतीय जबर का बहादुरी से मुकाबला कर रहे हैं। मुनसिफाना जद्दोजहद में पाकिस्तान के अवाम कश्मीर के अवाम के साथ खड़े हैं। पाकिस्तान के अवाम कश्मीरियों को आज़ादी की जद्दोजहद पर खराज तहसीन पेश करते हैं। दुनिया को मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर आंखें बंद नहीं करनी चाहिए। ताकत के बलबूते पर कश्मीरियों की जद्दोजहद आज़ादी को कुचला नहीं जा सकता। उन्होंने कहा कि कश्मीर कॉज के हवाले से पाकिस्तान अपनी भरपूर हिमायत जारी रखे हुए है। पाकिस्तान ने मकबूजा इलाके में भारतीय मज़ालिम के खिलाफ मुसलसल आवाज़ उठाई है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा है कि साइफर और अरशद शरीफ के हवाले से जुड़े गए वाक़यात की तह तक पहुंचना ज़रूरी है ताकि कौम सच जान सके। हम कमज़ोर हो सकते हैं, हमसे गलती हो सकती है, लेकिन हम गद्दार, साजिशी या कातिल नहीं हो सकते। लफ्ज़ न्यूट्रल को गाली बना दिया गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
DGISPR نے DGISI لیفٹیننٹ جنرل ندیم احمد انجم کے ہمراہ اہم پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ پریس کانفرنس کا مقصد ارشد شریف کی وفات اور اس سے جڑے حالات و واقعات سے متعلق ہے۔ ارشد شریف پاکستان کی صحافت کا آئیکن تھے۔ وہ ایک فوجی کے بیٹے، ایک شہید کے بھائی تھے۔ دکھ تکلیف کی اس گھڑی میں ہم سب ان کے لواحقین کے ساتھ برابر کے شریک ہیں۔ انہوں نے کہا کہ افسوسناک واقعے نے پوری قوم کو رنج و غم میں مبتلا کر دیا ہے۔ ارشد شریف کی موت کے بعد لوگوں نے رخ فوج کی طرف موڑنا شروع کر دیا۔ اس سے کون فائدہ اٹھا رہا ہے، یہ دیکھنا بہت ضروری ہے۔ تمام کرداروں کو سامنے لا کر حقائق قوم کے سامنے رکھنا چاہیے۔ حتمی رپورٹ سامنے آنے تک کسی پر الزام تراشی کسی صورت مناسب نہ ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ارشد شریف ملک چھوڑ کر نہیں جانا چاہتے تھے۔ سلمان اقبال نے چیف ایگزیکٹو عماد یوسف کو ہدایت کی کہ ارشد شریف کو جلد از جلد ملک سے باہر بھیج دیا جائے۔ ارشد شریف کو دبئی بھیجنے کا انتظام ARY کی جانب سے کیا گیا۔ ہم نے حکومت سے اعلیٰ سطح تحقیقات کی درخواست کی ہے۔ عالمی اداروں کی ضرورت ہو تو انہیں بھی شامل کرنا چاہیے۔ ARY نیوز نے اداروں کے خلاف رجیم چینج کا مخصوص ایجنڈا پروان چڑھایا۔ ارشد شریف کی موت پر جھوٹا بیانیہ بنایا گیا، لوگوں کو گمراہ کیا گیا۔ ارشد شریف کے قتل کے سلسلے میں سلمان اقبال کو واپس لا کے انہیں شامل تفتیش کرنا چاہیے۔ اس افسوسناک واقعے کی صاف، شفاف اور غیر جانبدار تحقیقات بہت ضروری ہے، اور اس کے لیے ہم نے حکومت سے ہائیسٹ لیول انکوائری کمیشن کی استدعا کی ہے۔ اس کمیشن کو اگر بین الاقوامی ایکسپرٹس، فورینزک، IT ایکسپرٹس، ایون انڈر دی امبریلا آف UN نمائندوں کی ماہرین کی ضرورت ہو تو انہیں بھی شامل کرنا چاہیے۔ ان تمام حالات و واقعات میں ARY کے چیف ایگزیکٹو آفیسر سلمان اقبال صاحب کا ذکر بار بار آتا ہے، لہٰذا انہیں پاکستان واپس لایا جانا چاہیے اور شامل تفتیش کرنا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ ISI کو سائفر سے متعلق کسی سازش کے شواہد نہیں ملے۔ پاکستانی اداروں بالخصوص فوج کی قیادت کو نشانہ بنایا گیا۔ ذہن سازی سے قوم میں افواج پاکستان کے خلاف نفرت پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ پچھلے سال اور مارچ سے بہت دباؤ ڈالا گیا۔ پاکستانی اداروں کو دنیا میں بدنام کرنے کی کوئی کسر نہیں چھوڑی گئی۔ پاکستان آرمی سے سیاسی مداخلت کی توقع کی گئی جو آئین کے خلاف تھی۔ ذہن سازی کے ذریعے قوم اور افواج پاکستان میں، سپاہ اور لیڈرشپ میں نفرت پیدا کرنے کی مذموم کوشش کی گئی۔ پاکستان اور پاکستان کے اداروں کو دنیا بھر میں بدنام کرنے کی کوئی کسر باقی نہیں چھوڑی گئی۔ اس حوالے سے وفاقی کینیا میں قتل ہونے والے سینئر صحافی ارشد شریف کی تدفین کر دی گئی۔ ارشد شریف کی نماز جنازہ فیصل مسجد اسلام آباد میں ادا کی گئی۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ارشد شریف کی نماز جنازہ فیصل مسجد اسلام آباد میں ادا کی گئی، جس میں سماجی و سیاسی شخصیات، صحافیوں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ بعد ازاں ارشد شریف کی تدفین H11 قبرستان میں کر دی گئی۔ خیال رہے کہ سینئر صحافی ارشد شریف کو چند روز قبل کینیا میں فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ ان کا جسد خاکی گزشتہ روز کینیا سے پاکستان پہنچا تھا۔ پاکستان پہنچنے کے بعد ارشد شریف کا پوسٹ مارٹم کیا گیا تھا اور حکومت کی جانب سے ان کی تحقیقات کے لیے ایک اعلیٰ سطح کی کمیٹی بھی قائم کی گئی جو تحقیقات کے لیے کینیا جا چکی ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ اب جس کو لانگ مارچ کرنا ہے شوق سے پورا کرے۔ ریڈ زون میں داخل ہونے کے لیے ریڈ ہونا پڑے گا۔ عمران خان کے منفی ایجنڈے کے سبب جمہوریت آگے نہیں بڑھ سکتی۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر داخلہ نے کہا کہ ارشد شریف کے قتل کا معاملہ دو لوگوں کی طرف جاتا ہے۔ بادی النظر میں تانے بانے عمران خان اور سلمان اقبال کی طرف جاتے ہیں۔ عمران خان اور سلمان اقبال کا کردار ارشد شریف کو باہر بھجوانے میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ KPK حکومت نے ارشد شریف کی جان کے خطرے کے حوالے سے تھریٹ الرٹ جاری کیا۔ کینیا میں ارشد شریف جہاں قیام پذیر تھے وہ فارم ہاؤس تھا اور وہ متنازع تھا۔ اس فارم ہاؤس کی ملکیت بھی قوم کے سامنے 1-2 دن میں آ جائے گی۔ جبکہ ارشد شریف کے ساتھ گاڑی میں سوار خرم ARY کا ملازم ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ خرم اور وقار کے بارے میں اگلے چند دن میں اہم اطلاعات ملیں گی۔ ابھی جو ابتدائی اطلاعات ہیں اس کے بعد کھرا عمران خان اور سلمان اقبال کی طرف ہی جاتا ہے، تاہم ابھی کسی کو بھی اس قتل میں ملوث ہونے کا نہیں کہہ سکتا۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ عمران خان کی ذہنیت یہ ہے کہ آرمی چیف سیاسی کردار ادا کرنے سے انکار کرے تو وہ برا ہے۔ باجوہ صاحب نے جب بات مانی تو عمران خان نے ان کی تعریفیں کی، اور جب باجوہ صاحب نے مفادات پر ادارے کو ترجیح دی تو اس نے میر جعفر
چور اور غدار قرار دیا۔ انہیں میر جعفر، میر صادق، نیوٹرل، جانور اور غدار جیسے القابات دیے گئے۔ اگر اس کے مفادات کے لیے کوئی کام کرے گا تو وہ محب وطن ہے، اگر اس کے مفادات کے کوئی خلاف جائے تو وہ چور، ڈاکو اور غدار ہے۔ اس آدمی کی ذہنی پستی دیکھیں کس حد تک نفرت اور قوم کو تقسیم کرنے کی سیاست کر رہا ہے۔ کہ اگر اس کے مفادات کے لیے کوئی ادارہ یا کوئی شخصیت جو ہے وہ کام کرے تو پھر اس کی تعریفیں ہیں، پھر وہ محب وطن ہے، پھر جو ہے وہ اس سے بڑھ کے کوئی نہیں۔ اور اگر اس کے مفادات کی کوئی اگینسٹ جائے تو پھر وہ جو ہے وہ نہ وہ چور ہے، وہ ڈاکو ہے، وہ میر جعفر ہے، وہ میر صادق ہے، اور وہ جو ہے وہ پھر غدار بھی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا نے ٹرینڈ کو بدل دیا ہے۔ ہماری حکومت گرائی گئی تو سوشل میڈیا نے دکھایا ہم جمہوریت کی خالص ترین شکل میں جا رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا ہے کہ میں اس قوم کے لیے یہ جنگ لڑ رہا ہوں۔ یہ اب حتمی اور فیصلہ کن جنگ ہے جس کا آغاز کل ہوگا۔ لاہور بار کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ کل میں حقیقی آزادی مارچ کا آغاز کرنے جا رہا ہوں اور لاہور سے میرے مارچ کا آغاز ہوگا۔ میں اس قوم کے لیے یہ جنگ لڑ رہا ہوں۔ لاہور بار بھی اس مارچ میں بھرپور شرکت کرے۔ عمران خان نے کہا کہ پنجاب حکومت کو کہوں گا کہ وکلا پروٹیکشن بل منظور کرے، وکلا کے اسپتال کے لیے رقم جاری کی جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکہ میں کوئی اسرائیل کے خلاف بات نہیں کر سکتا، اسرائیل کے خلاف بات میڈیا پر نہیں آتی۔ لاکھوں کشمیری شہید ہو چکے ہیں لیکن مغربی میڈیا میں ذکر نہیں ہے۔ دری اثنا عمران خان کی 90 شاہراہ قائد اعظم میں پارٹی کی سینئر لیڈرشپ کے ساتھ ملاقات ہوئی جس میں اسد عمر، شاہ محمود قریشی، شیخ رشید، عمر ایوب، میاں اسلم اقبال، عمر سرفراز چیمہ بھی شریک تھے۔ ملاقات میں لانگ مارچ اور دیگر امور پر پارٹی لیڈرشپ کی مشاورت ہوئی جس میں آئندہ حکمت عملی کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ ایک ہی ریڈ لائن ہے، آئین و قانون، اس سے بھی زیادہ مقدس شہداء کا خون ہے۔ ارشد شریف کا کینیا جانا کس نے ارینج کیا اس کا بھی پتہ چلنا چاہیے۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد میں وزیر دفاع خواجہ آصف نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان نے نیوٹرل کے لفظ کو گالی بنا دیا، اصلی عمران خان کا تعارف آج قوم کو کرایا گیا ہے۔ وزیر دفاع نے کہا کہ پاک افواج کے افسران نے پریس کانفرنس وفاقی حکومت کو اعتماد میں لے کر کی ہے۔ خواجہ آصف نے کہا کہ عمران خان نے سب سے بڑی واردات سائفر سے شروع کی، ان کو سائفر کی جال سازی کرنے سے منع کیا گیا۔ منع کرنے کے باوجود عمران خان نے نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ اپنی ذات کے لیے استعمال کیا۔ وزیر دفاع نے کہا کہ نیشنل سیکیورٹی میٹنگ میں انہیں بتایا گیا لیکن انہوں نے بعد میں تماشا بنا دیا۔ انہوں نے ایک ہی مشن بنا رکھا ہے، ملک کو نفرتوں کے ساتھ تقسیم کر دیا جائے۔ خواجہ آصف نے مزید کہا کہ ایک ہی ریڈ لائن ہے، آئین و قانون، اس سے بھی زیادہ مقدس شہداء کا خون ہے۔ انہوں نے کہا کہ ارشد شریف کا کینیا جانا کس نے ارینج کیا اس کا بھی پتہ چلنا چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف نے پی ٹی آئی لانگ مارچ سے متعلق متنازع بیان پر شو کاز نوٹس جاری کرتے ہوئے فیصل واوڈا کی پارٹی رکنیت معطل کر دی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان تحریک انصاف نے فیصل واوڈا کو پی ٹی آئی لانگ مارچ سے متعلق متنازع بیان پر شوکاز نوٹس جاری کرتے ہوئے ان کی پارٹی رکنیت معطل کر دی۔ اس حوالے سے پی ٹی آئی سندھ کے صدر علی حیدر زیدی نے سماجی روابط کی ویب سائٹ ٹویٹر پر شوکاز نوٹس کا عکس بھی شیئر کر دیا۔ اس سے قبل پی ٹی آئی کے جنرل سیکریٹری اسد عمر نے سماجی روابط کی ویب سائٹ ٹویٹر پر کہا کہ فیصل واوڈا کا بیان پارٹی پالیسی کی عکاسی نہیں کرتا اور چیئرمین پی ٹی آئی نے پی ٹی آئی سندھ کے صدر کو شوکاز سے متعلق ہدایت کر دی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ عمران خان نے علی زیدی کو پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی کرنے پر فیصل واوڈا کو شوکاز نوٹس جاری کرنے کو کہا ہے۔ علی زیدی کی جانب سے بیان ایسے وقت پر سامنے آیا ہے جب فیصل واوڈا نے اسلام آباد میں سینئر صحافی ارشد شریف کے قتل سے متعلق پریس کانفرنس کی اور کہا کہ مجھے اس مارچ میں خون ہی خون اور جنازے نظر آ رہے ہیں۔ بعد ازاں علی زیدی نے سماجی روابط کی ویب سائٹ ٹویٹر پر کہا کہ پی ٹی وی سمیت تمام چینلز نے پریس کانفرنس نشر کی ہے جس سے یہ واضح ہے کہ امپورٹڈ حکومت نے اسے لانچ کیا ہے۔ علی زیدی نے مزید کہا کہ فیصل واوڈا کی پریس کانفرنس کا کوئی مطلب نہیں ہے۔ جب عمران خان کی واضح ہدایات ہیں کہ سب کو پرامن رہنا ہے تو پھر اس کی پریس کانفرنس کا کیا وزن رہ جاتا ہے۔
हुकूमती इत्तिहाद PDM के सरबरा मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि इमरान खान के लॉन्ग मार्च के साथ लोगों को नहीं आना, इसके साथ लोगों के तलवे गर्म ज़मीन पर टिक नहीं सकते, तहरीकें एंजॉयमेंट के लिए नहीं होती। ये हकीकी आज़ादी की बात नहीं बल्कि हकीकी आवारगी की बात कर रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। हुकूमती इत्तिहाद PDM के सरबरा मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि इदारों पर तनकीद हमने भी की, लेकिन हमारे तर्ज अमल से रियासत को कोई खतरा महसूस नहीं हुआ। चिन्योट में मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू के दौरान मौलाना फजलुर रहमान ने चेयरमैन PTI पर तनकीद करते हुए कहा कि इमरान खान ने दौरान हुकूमत मुल्क को खोखला किया। वो दोबारा पाकिस्तान को पांव पर खड़ा नहीं होने दे रहा और उसने मुल्क को दलदल में घसीट दिया। उन्होंने कहा कि इससे कई गुना बड़े मिलियन मार्च हमने किए। रियासत पर और इदारों पर हम भी तनकीद करते थे, लेकिन किसी तर्ज अमल से रियासत को खतरा महसूस नहीं हुआ। इमरान खान की सारी सियासत मुकर और झूठ पर मबनी है। इसके पास कोई मंशूर नहीं। नजरियाती यतीम जमातें किसी हादसे का इंतजार करती हैं। कौम ऐसे अनासर के खिलाफ मुत्तहिद हो। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि हम दिवालियापन के किनारे खड़े थे, वहां से गिरे और फिर वाइट लिस्ट में गए हैं। इलेक्शन कमीशन की तरफ से इमरान खान चोर साबित हो चुका है। इस शख्स में वक़ार है, ना शाइस्तगी और ना शर्म हया है। सवाल ही पैदा नहीं होता कि उसके लॉन्ग मार्च से हमें कोई फर्क पड़ेगा। कीनिया में कत्ल होने वाले सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ से मुतालिक बात करते हुए मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि अरशद शरीफ पाकिस्तान का बेटा है। यही तो कह रहा हूँ कि ये अपनी सियासत के लिए हादसे का इंतजार करते हैं। यकदम इसको सियासी मसला बना देना कौन सी अक्लमंदी है? किसको कहां से जोड़ रहे हो? मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।